बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले ईद हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने अपने सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन के साथ यकम शवाल 2 हिजरी बमुताबिक 2 मार्च 624 ईस्वी को मनाई। दिन मंगल का था। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम सहाबा किराम के हमरा मदीना से बाहर 1000 गज के फासले पर खुले मैदान में तशरीफ़ ले गए और ईद उल फित्र की नमाज अदा फरमाई और यही जगह बाद में ईदगाह बन गई। सदका फित्र की आधा चांद देखकर सबसे पहला काम जो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम के सहाबा इकराम करते थे वो ये था कि सदका फित्र अदा करते थे और ईदगाह पहुँचने से पहले तकसीम कर देते, यानी बहरहाल नमाज पढ़ने से कब्ल ज़रूर सदका फित्र की अदायगी कर देते। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने यह सदका हर मुसलमान पर वाजिब किया है, ख्वाह मर्द हो या औरत, बूढ़ा हो या बच्चा, जवान हो या नाबालिग। नाबालिग का सदका उसके वालिद या सरप्रस्त को अदा करना चाहिए। ये सदका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने इसलिए कायम किया कि रमज़ान के रोज़ों में अगर कुछ नक्स रह गया हो तो उसकी तलाफ़ी इस सदक़े से हो सके। यह सदका यतीमों, बेवाओं, माजूरों, लाचारों, गरीबों और मिस्कीनों का हक़ है। अपने गरीब रिश्तेदारों को भी ये सदका खामोशी से दे सकते हैं और हाजतमंदों पर भी तकसीम कर सकते हैं। प्यारे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम और सहाबा किराम एक सा फी कस दिया करते थे और सदका जौ, गेहूँ, खुश्क छुहारे, खुश्क अंगूर और पनीर वगैरह हुआ करता था। एक सा 2.5 सेर 2.5 छटाक हुआ करता था। इस बात की इजाज़त है कि अगर पूरा सा कोई अदा नहीं कर सकता तो निस्फ सा दे दे, मगर दे ज़रूर। हाँ, जो सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम बहुत ही गरीब होते थे और निस्फ सा भी नहीं दे सकते थे, उनके लिए सदका फित्र मुआफ़ था। आम तौर से उस वक्त ये कायदा था कि हर बड़े शहर में ईद की सुबह बहुत सवेरे सदका देने का ऐलान हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम या खलीफा तमाम बाज़ारों और गलियों में एक शख्स के ज़रिए करवाया करते थे। इसी तरह सदका फित्र वसूल करने के लिए भी एक शख्स मुकर्रर कर दिया जाता था कि ये तमाम सदका फित्र एक इंतज़ाम के तहत ज़रूरतमंदों में तकसीम हो सके और ये ना हो कि किसी गरीब को ढेरों मिल गया और किसी गरीब को ज़रा सा भी ना मिला। हदीस में आया है कि एक मरतबा सदका जमा करने का काम हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के सुपुर्द कर दिया था। सदक़े में बजाय जिन्स के उसकी कीमत भी दे सकते हैं। ईद के रोज़ हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम और सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन गुस्ल और वज़ू करते और आला कपड़े पहनते। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम के मुतालिक हदीस में आया है कि ईद के रोज़ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम मदीने वाले आका बहुत उम्दा कपड़ा पहना करते थे। एक चादर जो कि कीमती और खुशनुमा कपड़े की होती, जिस पर सुर्ख और सब्ज़ धारियाँ पड़ी होती, जिसको मयसर होता कपड़ों में खुशबू लगाता, सर में तेल डालता और खजूरें या कोई मीठी चीज़ खाकर ये तकबीर पढ़ते हुए घरों से बाहर निकल पड़ते, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। नमाज फ़जर और नमाज ईद के दरमियान कोई नमाज ना पढ़ते। ईदगाह पैदल जाते वक्त आहिस्ता आहिस्ता तकबीरें पढ़ते। ईदगाह पहुंचकर जब सूरज सवा नेज़ा बुलंद हो जाता, यानी जब चाश्त का वक्त हो जाता, उस वक्त हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम सहाबा किराम को बाजमात नमाज पढ़ाते और बरखिलाफ दूसरी नमाज़ों के दोनों ईदों में ना तो नमाज के लिए अजान देते और ना नमाज शुरू करते वक्त अकामत का हुक्म देते, यानी ईदैन की नमाज बग़ैर अजान और बग़ैर अकामत के अदा फरमाते, मगर बहरहाल नमाज बाजमात अदा फरमाते। क़िरात अमूमन लंबी करते, मगर कमज़ोरों और औरतों और बच्चों का ख्याल ज़रूर रखते। 2 रकत पढ़ चुकने और सलाम फेरने के बाद फ़ौरन हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम खड़े होते और मजमे की तरफ मुँह करके लोगों को कुछ वाज़ो नसीहत करते। कोई ख़ास हुक्म देना होता तो इरशाद फरमाते और अगर कहीं फ़ौज भेजनी होती तो उसकी रवानगी के मुतालिक अहकामात जारी फरमाते। ये खुतबा हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम बग़ैर किसी मिंबर के खड़े होकर पढ़ते और खुतबे के इख्तिताम पर दुआ फरमाते।
مردوں میں خطبہ دینے کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عورتوں میں آتے تو اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے غلام حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ہوتے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عورتوں کو نصیحت فرماتے، پھر ان کو صدقے کا حکم دیتے اور اس پر عورتیں اپنی بالیاں اور دوسرے زیور حسب توفیق ڈال دیتیں، اور حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ سب چیزیں جمع کر کے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں پیش کر دیتے۔ یاد رہے کہ یہ صدقہ فطر کے علاوہ ہوتا تھا۔ صدقہ فطر نماز سے پہلے ہی دیتے، اس کے بعد اور جو صدقہ دیتے وہ معمولی سا دیتے۔ ان دونوں خطبوں سے فارغ ہو کر حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم واپس شہر کو تشریف لاتے، لیکن ساری عمر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ دستور رہا کہ ایک راستے سے جاتے اور دوسرے راستے سے واپس آتے۔ یہ اس لیے تھا کہ مدینہ کے دوسرے باشندوں عیسائیوں اور یہودیوں پر اسلام کی شوکت اور عظمت کا احساس ہو۔ جب وہ بہت سے آدمیوں کی اس شان کے ساتھ اکٹھے آتے اور جاتے دیکھیں، حضور علیہ السلام اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خلفائے کرام ہمیشہ عید کی نماز میدان میں شہر کے باہر پڑھاتے رہے، مگر ایک بار ایسا اتفاق ہوا کہ بارش سخت ہوتی جا رہی تھی اور باہر میدان جانے کا موقع نہ تھا، تو حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسجد نبوی ہی میں نماز عید ادا فرمائی تھی۔ اس مجبوری کے سوا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خلفاء نے کبھی مسجد میں عید کی نماز نہیں پڑھی۔ نماز عید ادا کرنے کے بعد ہی اظہار مسرت کا روحانی طریقہ بتاتے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے صحابہ کرام کو اس امر کی اجازت دے دی کہ بے شک ظاہری طور پر تم اس دن خوشی اور مسرت مناؤ، اپنے دوستوں اور عزیزوں کو دعوت دو اور ان کی دعوتیں کھاؤ، تم ان کو تحفہ دو اور وہ تمہیں تحفے دیں، اور کھیل تماشوں میں بھی اگر مشغول رہو تو کوئی حرج نہیں۔ چنانچہ صحیح بخاری میں لکھا ہے کہ عید کے روز ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے 2 لڑکیوں کو پاس بٹھا رکھا تھا جو بڑی خوش الحانی کے ساتھ گا رہی تھیں۔ یہ گانے جنگ بعاث کے متعلق تھے۔ اتنے میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لے آئے اور بچھونے پر دوسری طرف منہ کر کے لیٹ گئے۔ لڑکیاں گاتی رہیں اور حضرت صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا محظوظ ہوتی رہیں۔ یکا یک ان کے والد محترم حضرت صدیق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ تشریف لائے اور یہ نظارہ دیکھ کر آپ نے بیٹی کو جھڑکا اور فرمانے لگے، پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر یہ شور؟ اس پر حضرت رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے منہ پھیرا اور ارشاد فرمایا، ابو بکر ان کو کچھ نہ کہو، آج عید کا دن ہے، ان کو بھی خوشی منا لینے دو۔ ایک دوسرے موقع پر اسی عید کے دن نٹ اور بازیگر تماشا کرنے آ گئے اور انہوں نے ڈھالوں اور برچھیوں کے کرتب دکھانا شروع کر دیے۔ جب ان ڈھالوں اور ڈھول ڈھمکیوں کی آوازیں حضرت صدیقہ محترمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے کانوں میں پڑیں تو عمر کے تقاضے سے ان کی طبیعت بے چین ہو گئی۔ یا تو انہوں نے خود درخواست کی یا ان کی اس وقت کی بے چینی دیکھ کر خود علیہ السلام نے پوچھا، کیوں عائشہ، کیا تماشا دیکھنے کو دل چاہتا ہے؟ حضرت صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے جواب دیا، جی ہاں حضور، دل چاہتا ہے۔ اس پر خدا کا مقدس ترین نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے تمام تقدس کے ساتھ کھڑا ہو گیا اور بازیگروں کو حکم دیا کہ قریب آ جاؤ اور یہاں آ کر میرے سامنے کھیلوں کا مظاہرہ کرو۔ وہ حکم کی تعمیل میں آگے آ گئے اور انہوں نے اپنے تماشے اور کرتب دکھانے شروع کیے۔ حضور علیہ السلام دروازے میں کھڑے ہو گئے اور ان کے پیچھے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کھڑی ہو گئیں۔ خود فرماتی ہیں کہ میں نبی علیہ السلام کے پیچھے کھڑی ہو گئی۔